वेलकम बैक। अभी हम जिक्र कर रहे थे कि किस तरीके से ओवरऑल सेनेट के मामला चले। जहांगीर साहब 178 वोट लिए खान साहब ने इस बार, और पिछली बार के मुकाबले 176 वोट थे और अब 178, 2 वोट ज्यादा मिले। और ये खान साहब थोड़े मजबूत होंगे इस सारे मामले के बाद? नहीं, अब तो बहुत पुरानी बात हो गई कि उन्होंने 178 ले लिए, लेकिन उससे भी 18 की बात ये है कि उन्होंने तो पहले 2 वोट कम लिए थे। ये कह रहे हैं ना, 176 से 178 हो गया सर। अब आप देखिए अलमिया इस कौम का, इनको उन्होंने वोट दिए सब जब ओपन इलेक्शन हुआ, जो तरीक़ेकार है उसके मुताबिक तो 178 ले रहे हैं वो, समझे ना। और जब आपको खुफिया राय शुमारी होती है उसके अंदर जो है उनके 14 वोट कम पड़ गए। हाँ, 14 वोट कम पड़ते हैं। अब तो ज्यादा हो गए ना, 14 से बढ़ गए। अब आप ये देखें कि जब वो इनकी तरफ आए तो नीट एंड क्लीन हो गए, जब वो उनकी तरफ गए तो वो गंदे हो गए। अब किसको गंदा कहें, किसको पवित्र कहें, किसको पाकीज़ा कहें, और किसको ज़मीर फरोश कहें, किसको ज़मीर खरीदने वाला कहें, और किसको बाज़मीर कहें। कितना बड़ा क्योस है ये सर। लेकिन जहांगीर साहब, आपकी इस बात से तो इस बात का अंदाजा लगाया जा रहा है कि अब कोई कार्रवाई नहीं होगी। जिस तरीके से खान साहब इंदिया दे रहे थे 6 महीने तो कुछ नहीं होती, कार्रवाई नहीं होगी। नहीं, 6 महीने तो ये मैंडेट के साथ रह सकते। लेकिन जिन्होंने सेनेट इलेक्शंस में अपने वोट बेचे या ना दिए, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है या नहीं? अबे भैया देखें, चने चबा लो या बंसी बजा लो, ठीक है ना। कल ये चने चबा रहे थे इन्हीं के साथ, आज इनके साथ है, अब ये बंसी बजा रहे हैं। और एक चीज छोड़नी पड़ती है यार, 2 चीजें हाथ में रख के जो है आप नाज नहीं कर सकते कि चने भी खाए जा रहे हैं और बंसी भी मुंह पे लगाए हुए। आप क्या करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई? उन्होंने भी कुछ वादे वईद, कुछ अहद लिए होंगे, क्या किया होगा, सब मफरूज हैं। आप यही तो मसला है कि कौम की दोनों आंखें खुली हैं, टीवी चैनल सब कुछ दिखा रहे हैं और गोरख धंधा पूरा हो रहा है, और दिलेरी की ये वजह है कि कोई भी शर्मिंदा नहीं है। अब मसला ये है कि जब ये जंग रहेगी, अभी तो 6 महीने तो यही रहना है इनको। हाँ। और 6 महीने उनको भी सियासत करनी है। लेकिन इसमें कितना शोर मचाएंगे और कितनी गुर्बत बढ़ेगी। सर जहांगीर साहब, एक पहलू बदल गया है। सेनेट में अब अक्सरियत है पीटीआई की, अब खान साहब के पास सेनेट में अक्सरियत है, यानी कि अगर खान साहब कोई बिल पास कराना चाहते हैं, कोई मोशन मूव करना चाहते हैं, तो वो खान साहब कर सकते हैं। क्या ये गुस्सा निकाला जाएगा सेनेट में? नहीं, गुस्सा तो निकाला जाएगा। मसला ये है कि अब जो कुछ लोग आए हैं, जो सेनेट में आए हैं, उनके ऊपर एक इल्ज़ाम है, बड़ा मजबूत इल्ज़ाम है, वो इधर से आए या उधर से आए, कि वो वफादार नहीं हैं, उन पर डिपेंड नहीं किया जा सकता। जिनको पैसे मिल गए वो आदी होते हैं, और जिनको नहीं मिले हैं उनकी भी तो कुछ ख्वाहिशात हैं। तो ये अनस्टेबल है ये सूरत हाल। ये किसी रूल्स के तहत ये किसी ने नहीं, ना ये हारे हैं ना वो जीते हैं, ये सारी चीज़ें अनस्टेबल है। कौन किसको खरीदता है और कब किसको गिराता है किसी का पता नहीं, किसी के हाथ नहीं बंधे हुए। सबके हाथ जो है ना नीट एंड क्लीन नहीं है साहब जी। ये कौम का दर्द है। ये बात करने की है कि अब आप देखें महंगाई कहाँ जाएगी। ये बजट इनको जो है हल्का रखना होगा, और हल्का रखने की गुंजाइश ही नहीं है कि जब हंगामे होंगे तो रेवेन्यू प्रोड्यूस नहीं होगा, रेवेन्यू प्रोड्यूस नहीं होगा और टैक्सेशन नहीं होगी। आप महंगाई की बात करें, अगर मैं आपको इंटरनेशनल फिगर्स बताऊं तो डॉलर की कीमत $164 फी बैरल हो चुकी है, और पिछले 2 महीने खान साहब ने अपने जिम्मेदारी पे जो पेट्रोलियम प्राइसेस थी उसको रोक के रखा है। जैसे पहले इल्जाम लगाते हैं ज्यादातर रुक नहीं सके, पुरानी जो चोर चक्के जिनको कहते हैं ना, और मुमकिन है उनमें वो भी यही करते रहे, और उस पर बड़े इन्होंने तंज किए हैं कि ये जो ना आर्टिफिशियली ये कीमतें नीचे रखते हैं और उसका प्रेशर हम पे आया। अब ये क्या कर रहे हैं, इसको क्या जवाब देंगे? लेकिन एक सर, वो तो इलेक्शन में टाइम है, 2-2.5 साल का अरसा बाकी है अभी इलेक्शन में, और अब अगर ये बढ़ेंगे तो 10, 15, 20 रुपए अगर एक साथ भाई ये कहने की बात नहीं, ये कहना नहीं चाहिए कि अभी जो जंप करेगा ना, जो वो ट्रैगर करेगा, वो डॉलर की बात है कि जब डॉलर हटता है ना सब जो स्मैश हो जाती है चीजें, ऊपर जाने के पूरे इम्कानात हो गए हैं। दुनिया में सोना नीचे आ रहा है और डॉलर ऊपर जा रहे हैं, इसलिए कि तेल की कीमतें बहुत बढ़ रही है। मार्केट कहाँ जा रही है, आपने बिल्कुल ठीक कहा। अच्छा, आप प्रोग्राम का क्योंकि वक्त खत्म हो रहा है, मैं चाहता हूं 2-4 चीजों पर क्विकली कमेंट कर दें। खान साहब
جو سینٹ میں جو ان کی جو شکست ہوئی تھی اس کا غصہ اتاریں گے کیسے؟ سینٹ میں ترامیم آئیں گی، جو سینٹ میں موشنز پریزنٹ کیے جائیں گے، 18ویں ترمیم کو کوئی نقصان ہے، کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ مجھے اس پہ ذرا پلیز بتائیں۔ میں دیکھیں ایک بات یہ بریتھنگ اسپیس جو سانس لینے کی گنجائش تو پیدا ہو گئی ہے، 6 مہینے تک خان صاحب کا سیف انہوں نے یہ کر لیا ہے، اور باڈی لینگویج بھی اگریسو تھی سر، ہاں ایگریسو تھی، اور انہوں نے فاسٹ بولر ہی والا اسٹائل اپنایا ہے، اور باؤنسرز کا ہاں باؤنسرز بھی کیے اور بالکل یارک بھی کیے، بالکل نشانہ لے کے وکٹوں کا کیا ہے، اور اس میں کامیاب بھی وہ ہوئے ہیں، اور انہوں نے جو اسٹریٹجی بنائی تھی دوسرے دن کا اس نے بھی فائدہ دیا ہے کہ انہوں نے گیپ ہی نہیں رکھا کھیلنے میں، اور جو وقت پہ ان ٹائم جو شاٹ کھیلا ہے انہوں نے ابھی ہو گیا ہے۔ خان لیکن صاحب ابھی کو تو یہ جماعتیں کہتی تھی ان کو سیاست کرنا نہیں آتی، یہ خان صاحب کو مشورہ کس نے دیا ہوگا کہ فوراً سے اعتماد کا ووٹ لے لیں؟ دیکھیں مطلب اپوزیشن کو نو کانفیڈنس کا جملہ ایک بات تو اس کو زبان پہ آنے سے پہلے کر دیا۔ ایک بات تو اس نے سیاست نہیں آتی، وہ جذباتی سیاست نا، وہ ایجیٹیشن کی سیاست، وہ حزب اختلاف کی سیاست کے تو ماہر ہیں نا، وہ تو بالکل، تو وہ بھی تو سیاست ہی ہے نا۔ اور اب یہ جو سامنے والے کیا کر رہے ہیں، وہی کر رہے ہیں نا جو یہ جو عمران خان کرتے رہے 24 سال، تو بھیا سیاست اس کو آتی ہے، اور اس کے عمران پاس خان صاحب تو ایک سینئر سائیڈ پہ اپنی جو اپوزیشن میں تھے تو تنا کھڑے تھے، لیکن یہاں تو 11 جماعتوں کا علاقہ ہے سر۔ دیکھیں اس کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ اس کی جماعت میں جو الیکٹڈ لوگ جو اس کے تھے ان کو تربیت کر کے لاتے، ان کو جو ہے ساری چیزیں ان کو سمجھ میں آتی، وہ پالیسی لے کے آتے، انہوں نے پالیسی نہیں بنائی، انہوں نے اعتراف بھی کیا کہ ہمارے پاس تو ہوم ورک ہی نہیں تھا۔ اب جب ہوم ورک نہیں تھا، جو انہوں نے باہر سے لیے، جو کوئی پیپلز پارٹی کے کتنے لوگ ہیں، فردوس سے لے کے جناب محمود قریشی، اور پھر نون لیگ کے بھی لوگ ہیں، اور سارے جن کا اپوزیشن کے لوگ انہوں نے جو ہے وہ شیخ رشید ان کے گھر کا ہے، انہوں نے اس کی پلیٹ فارم سے جیتا ہے، نہیں وہ تو اپنی پارٹی، اور کتنا بڑا جو ہے وہ پولیٹیشین ہے، اس سے آپ وہ تو کھلاڑی ہے، کھلاڑی وقت کے مطابق کھیلتا ہے۔ مطلب 6 مہینے آپ کی باتوں سے میں اندازہ لگا رہا ہوں، 6 مہینے سیاست کا میدان گرم رہے گا، روز گرم رہے گا، ٹسل بہت اوپر رہے گی، لوگ پسیں گے، مہنگائی بڑھے گی، اس کو روکیں گے تو اقتصادی بوجھ پڑے گا، وہ بھگتنا ہوگا، پتہ نہیں ہماری جو صورتحال ہے وہ بگڑنے۔ اب ایک امید سی تھی کہ وہ ابھی ایک الیکشن ہو جائیں گے، کسی کو مینڈیٹ مل جائے گا، وہ ایوان بالا میں آئیں گے، کوئی قانون سازی ہوگی، اور قانون سازی کے نتیجے میں بہتری کے لیے کوئی راستہ نکلے گا، قوم کو ریلیف ملے گا، یہ امید تھی۔ اب وہ سب جو ہے الٹ پلٹ ہو گیا، اور نئی سنگین ترین صورتحال آج ہمارے سامنے۔ بہت بہت شکریہ جہانگیر سید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جس طریقے سے انہوں نے دو ٹوک انداز میں یہ بات کہہ دی، عوام کے سامنے رکھ دی کہ آگے چل کے جو معاملات ہیں وہ کشیدہ ہو سکتے ہیں، سیاسی معاملہ سیاسی محاذ گرم ہو سکتا ہے، اور اس گرمی کی شدت عوام کو محسوس کرنا ہوگی۔ عوام اگین مہنگائی کے چکر میں جو پس رہی ہے، مہنگائی کی وجہ سے جو پریشان ہے، اس کے لیے معاملات مشکل ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو سارے سینیریوز ہیں، عوام کا آخر انٹرسٹ یہ ہے کہ ان کی روزمرہ کی زندگی آسان کس طریقے سے بنتی ہے۔ شاید عوام اس بات سے اس حد تک امپیکٹ نہیں لیتی کہ اس وقت ملک کا وزیر اعظم کون ہے، صدر کون ہے، سینٹ کے انتخابات کیسے ہوئے۔ عوام کو صرف غرض ہے کہ 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ عزت سے کما سکے، اور اپنے گھر میں اپنے کاروبار میں سکون حاصل کر سکے۔ یہ بات اگین خان صاحب کے لیے 6 مہینے آگے کے جو سیف پیسج ملا ہے، یہ خان صاحب کو انشور کرنا ہوگی کہ جو وعدے جو دعوے انہوں نے اپنی الیکشن کیمپین کے دوران کیے، جو باتیں انہوں نے اپنی حالیہ تقریر میں کہے، جو کچھ کہا گیا، اس پہ کس حد تک امپلیمنٹ ہوگا، کیونکہ ان 6 مہینوں کے دوران ہر روز عوام خان صاحب کے ایکشنز کو بغور جائزہ لے گی، اور دیکھا جائے گا کہ خان صاحب آخر اپنے کہنے کے اوپر کتنا عمل کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنے ہوسٹ منیر میمن اور میرے ساتھ جو گیسٹ ہیں جہانگیر سید صاحب، ان دونوں کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔